मुसलमानों की जिंदगी फूलों की सेज नहीं, जानते नहीं हो सलीबी सल्तनत मिल्लत इस्लामिया को चौहों की तरह खा रही है, और जानते हो कि वो क्यों कामयाब हो रहे हैं? सिर्फ इसलिए कि हमने फूलों की पत्तियों पर चलना शुरू किया। हमने अपनी बच्चियों को नंगा करके इनकी इस्मतें रौंद डालें। मेरी नज़रें फ़लस्तीन पर लगी हुई हैं। तुम मेरी राह में फूल डालकर मिस्र से भी इस्लामी झंडा उतरवा देना चाहते हो क्या? सुल्तान सलाउद्दीन ने सबको एक नज़र से देखा और दबदबे से कहा, उठा लो ये फूल मेरे रास्ते से। मैंने उन पर कदम रखा तो मेरी रूह छलनी हो जाएगी। हटा दो उन लड़कियों को मेरी आंखों से, ऐसा ना हो कहीं मेरी तलवार उनकी जुल्फों में उलझकर बेकार हो जाए। हुजूर की जा हशमत। मुझे हुजूर न कहो। सुल्तान सलाउद्दीन ने बोलने वाले को यूं टोक दिया जैसे तलवार से किसी की गर्दन काट दी हो। सुल्तान सलाउद्दीन ने कहा, हुजूर वो हैं जिनके नाम का तुम कलमा पढ़ते हो, जिनका मैं गुलाम बेदाम हूँ। मेरी जान फिदा हो इस हुजूर पर जिनके मुक़द्दस पैगाम को मैंने सीने पर कंधा कर रखा है। मैं यही पैगाम लेकर मिस्र आया हूँ। सलीबी मुझसे ये पैगाम छीन कर बुहेरा रोम में डुबो देना चाहती हैं, शराब में डुबो देना चाहती हैं। मैं बादशाह बन करने आया। लड़कियां किसी के इशारे पर फूलों की पत्तियां उठाकर वहां से एट गई थी। सुल्तान तेजी से दरवाजे के अंदर चला गया। एक वसी कमरा था जिसमें एक लंबी मेज रखी गई थी, जिस पर रंगारंग फूल रखे हुए थे। उनके बीच ब्रोस्ट किए गए बकरों के बड़े बड़े टुकड़े, सालम मुर्ग और जाने किया रखा गया था। सुल्तान सलाउद्दीन रुक गया और अपने नाइब से कहा कि क्या मिस्र का हर एक बाशिंदा ऐसा ही खाना खाता है? ने हुजूर, गरीब तो ऐसे खाने का ख्वाब भी नहीं देख सकते। नाइब ने कहा, तुम किस कौम के फर्द हो? सुल्तान सलाउद्दीन ने कहा, क्या उन लोगों की कौम अलग है जो ऐसे खानों का ख्वाब भी नहीं देख सकते? किसी तरफ से कोई जवाब नहीं आया। इस जगह जितने मुलाजिम हैं और जितने सिपाही ड्यूटी पर हैं, उन सबको भलो और ये खाना इनको दे दो। सुल्तान सलाउद्दीन ने लपक कर एक रोटी उठाई, इस पर 2-3 बोटियां रखीं और खड़े खड़े खाने लगा। निहायत तेजी से रोटी खाकर पानी पिया और बॉडीगार्ड्स के कमांडर नाजी को साथ लेकर इस कमरे में चला गया जो वासरा का दफ्तर था। घंटे बाद नाजी दफ्तर से निकला, दौड़कर अपने घोड़े पर सवार एवा एड़ी लगाई और नजरों से ओझल एवा। रात नाजी के 2 कमांडर जो उसके हमराज थे बैठे इसके साथ शराब पी रहे थे। नाजी ने कहा, जवानी का जोश है, थोड़े दिनों में ठंडा करा दूंगा। कम बहुत जो भी बात करता है कहता है रब कबा की किस्म। सलीबियों को मिल्लत इस्लामिया से बाहर निकाल कर ही दम लोनेगा। सलाउद्दीन अयूबी, एक कमांडर ने तंजिया कहा, इतना भी नहीं जानता कि मिल्लत इस्लामिया का दम निकल चुका है, अब सोडानी हुकूमत करेंगे। क्या आपने इसे बताया नहीं कि ये 50,000 का लश्कर सोडानी है और ये लश्कर जिसे वो अपनी फौज समझता है सलीबियों के खिलाफ नहीं लड़ेगा? दूसरे कमांडर ने नाजी से पूछा, तुम्हारा दिमाग ठिकाने है और रविश? मैं इसे यकीन दिला आया हूं कि ये 50,000 सोडानी शेर सलीबियों के पुरची उड़ा देंगे। लेकिन नाजी चुप होकर सोच में पड़ गया। लेकिन क्या? उसने मुझे हुक्म दिया है कि मिस्र के बाशिंदों की एक फौज तैयार करो। उसने कहा है कि एक ही मुल्क की फौज ठीक न होती। इसने बोला कि मिस्र की फौज बनाकर उनमें शामिल कर दो। नाजी ने कहा, तो आपने क्या जवाब दिया? मैंने कहा कि हुक्म की तामील होगी, लेकिन मैं इस हुक्म की तामील ने करूंगा। नाजी ने जवाब दिया। मिजाज का कैसा है? पौरविश ने कहा। जिद का पक्का मालूम होता है कि नाजी ने कहा। तो आपने क्या जवाब दिया? मैंने कहा कि हुक्म की तामील होगी, लेकिन मैं इस हुक्म की तामील ने करूंगा। नाजी ने जवाब दिया। मिजाज का कैसा है? पौरविश ने कहा। जिद का पक्का मालूम होता है कि नाजी ने कहा। आपके दानिश और तजुर्बे के आगे तो वो कुछ भी लगता। नया नया अमीर मिस्र बनकर आया है, कुछ रोज ये नशा तारी रहेगा। दूसरे कमांडर ने कहा, मैं ये नशा उतरने ने दूंगा, इसी नशे में ही मस्त करके मारोनीगा। नाजी ने जवाब दिया। बहुत देर तक वो सुल्तान के खिलाफ बातें करते रही और इस मसले पर गौर करते रही कि अगर सुल्तान ने नाजी की बेताज बादशाही के लिए खुतरा पैदा कर दिया तो वो क्या करेंगे। उधर सुल्तान अपने नाइबैन को सामने बिठाए ये बात ज़ेन नशीन करारे था कि वो यहाँ हुकूमत करने ने आया और न ही किसी को हुकूमत करने देंगा। इसने उन्हें कहा कि असको जंगी ताकत की ज़रूरत है
اور اس نے یہ بھی کہا کہ اس کو یہاں کا فوجی ڈھانچہ بالکل پسند نے آیا 50,000 باڈی گارڈ سوڈانی ہے۔ ہمیں ملک کے ہر باشندے کو یہ حق دینا چاہیے کہ وہ ہمارے فوج میں سے اپنے جوہر دکھائے اور مال غنیمت میں سے اپنا حصہ وصول کریں۔ یہاں کے عوام کا معیار زندگی اسی طرح بلند ہو سکتا ہے۔ میں نے ناجی کو کہہ دیا ہے کہ وہ عام بھرتی شروع کر دیں۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ وہ آپ کے حکم کی تعمیل کرے گا؟ ایک ناظم نے اس سے پوچھا۔ کیا وہ حکم کی تعمیل سے گریز کریے گا؟ وہ حکم کی تعمیل سے گریز کر سکتا ہے، وہ حکم کی تعمیل نے اپنی منواتا ہے، فوجی امور اس کے سپرد ہے، ناظم نے جواب دیا۔ سلطان ایوبی ہاموش ایوا جیسے اس پر کچھ اثر ایوا ہی نے ہو، اس نے سب کو راست کر دیا اور صرف علی بن سفیان کو اپنے ساتھ رکھا۔ علی بن سفیان جاسوس اور جوابی جاسوسی کا ماہر تھا، اسے سلطان بعد سے اپنے ساتھ لایا تھا۔ وہ ڈیڑھ عمر آدمی تھا، اداکاری، چرب زبانی، بھیس بدلنے کا ماہر تھا۔ اس نے جنگوں میں جاسوسی کی بھی اور جاسوسوں کو پکڑا بھی تھا۔ اس کا اپنا ایک گروہ تھا جو آسمان سے تارے بھی توڑ لا سکتا تھا۔ سلطان کو جاسوسی کی اہمیت سے واقفیت تھی۔ فنی مہارت کے علاوہ علی بن سفیان میں وہ جذبہ تھا جو سلطان ایوبی میں تھا۔ تم نے سنا علی، یہ لوگ کہتے ہیں کہ ناجی کسی سے حکم نہیں لیتا، اپنی منواتا ہے۔ صلاح الدین نے کہا، میں نے سن لیا ہے، اگر میں چہرے پہچاننے میں غلطی نہ کرتا تو میری ری میں باڈی گارڈز کا یہ کمانڈر جس کا نام ناجی ہے ناپاک زینت کا مالک ہے۔ اس کے مطابق میں پہلے سے ہی کچھ جانتا ہوں۔ یہ فوج جو ہمارے خزانے سے تنخواہ لے رہے ہے دراصل ناجی کی ذاتی فوج ہے۔ اس نے حکومتی حلقوں میں ایسی سازشیں کی ہے جس نے حکومتی ڈھانچے کو بے حد کمزور کر دیا ہے۔ آپ کا یہ فیصلہ بالکل بجا ہے کہ فوج میں ہر حتی کے سپاہی ہونے چاہیے۔ میں آپ کو تفصیلی رپورٹ دوں گا۔ مجھے شک ہے کہ سوڈانی فوج اس کی وفادار ہے ہماری نے۔ آپ کو اس فوج کی ترتیب اور تنظیم بدلنی پڑے گی، اناجی کو سبکدوش کرنا پڑے گا، علی بن سفیان نے کہا۔ میں اپنے ہی صفوں میں اپنے دشمن پیدا نہیں کرنا چاہتا۔ ناجی اپنے گھر کا بھیدی ہے، اس کو سبکدوش کر کے دشمن بنا لیا۔ دانشمندی نے ہماری تلواریں غیروں کے لیے اپنوں کو ہوں بہانے کے لیے نے میں ناجی کی زینت کو پیار اور محبت سے بدل سکتا ہوں۔ تم اس فوج کی زینت معلوم کرنے کی کوشش کرو اور مجھے ٹھیک رپورٹ دو کہ فوج کہاں تک ہماری وفادار ہے، سلطان صلاح الدین نے کہا۔ مگر ناجی اتنا کچا نہ تھا، اس کی زینت پیار اور محبت کے بکھیڑوں سے آزاد تھی۔ اسے اگر پیار تھا تو اپنے اقتدار اور شیطانیت کے ساتھ، اس لحاظ سے وہ پتھر تھا، مگر جیسے وہ اپنے جال میں پھنسا لینا چاہتا تھا اس کے سامنے موم بن جاتا تھا۔ اس نے سلطان صلاح الدین کے سامنے یہی رویہ اختیار کیا، یہاں تک کہ وہ سلطان صلاح الدین کے سامنے بھیٹتا بھی نہیں، میں ملاتا چلا جاتا۔ اس نے مصر کے مختلف حصوں سے سلطان صلاح الدین کے حکم کے مطابق فوج کے لیے عام بھرتی شروع کی تھی، اگرچہ یہ کام اس کے مرضی کے خلاف تھا۔ دن گزرتے گئے، سلطان صلاح الدین اسے کچھ پسند کرنے لگا تھا۔ ناجی نے سلطان صلاح الدین کو یقین دلایا تھا کہ سوڈانی فوج اس کے حکم کی منتظر ہے اور یہ قوم کی توقعات پر پورا اترے گی۔ ناجی 2-3 بار سلطان صلاح الدین کو کہہ چکا تھا کہ سوڈانی فوج باڈی گارڈز کی طرف سے اسے دعوت دینا چاہتا ہے اور فوج اس کے اعزاز میں جشن منانے کو بطب ہے، لیکن سلطان صلاح الدین یہ دعوت مصروفیات کی وجہ سے قبول نہیں کر سکا۔